अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू दर हकीकत विद मोना आलम। नाजरीन, आज काफी इम्पोर्टेंट और कॉम्प्रिहेंसिव एजेंडा हमारे पास है। गैलप पाकिस्तान सर्वे के मुताबिक, जो कि पीटीआई हुकूमत को अवाम में बाइलाज हमें ये लगता है सर्वे के हिसाब से कि मकबूलियत हासिल करवाता है। गवर्नेंस के एतबार से नाजरीन, ये सर्वे ये रिवील करता है कि 49% वो लोग हैं जो पीटीआई की कारकर्दगी को पिछली हुकूमत की कारकर्दगी से बेहतर मानते हैं। ये पाई चार्ट आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। 27% वो लोग हैं जो मानते हैं कि पीटीआई हुकूमत की कारकर्दगी पिछली वालों से खराब है, उससे उनसे बदतर है, और 18% वो लोग हैं जो समझते हैं कि कोई फर्क नहीं है। 6% वो लोग हैं जिन्होंने इस सवाल को रिस्पॉन्ड नहीं किया और या फिर उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता। नाज़रीन, गवर्नेंस वो क्राइटेरिया है जिसमें सर्विस डिलीवरी, तालीम और सेहत की फराहमी, सहूलियात, करप्शन और करप्शन का परसेप्शन, साथ साथ सर्विस किस तरह की है और निज़ाम किस तरह का है, इंसाफ की फराहमी का क्या हिसाब है, एटसेट्रा एटसेट्रा वगैरह वगैरह, ये तमाम चीजें शुमार करती हैं। और इजीली कहा जा सकता है कि कोई भी हुकूमत हो उससे अवाम कितनी मुतमईन है, उसको गेज करने का बहुत अहम पैरामीटर गवर्नेंस का पैरामीटर है। और इसीलिए मैनिफेस्टोज भी इसी की बुनियादों पर बनते हैं। मैनिफेस्टोज के बाद जो कहा भी जाता है कि उसूली तौर पे किसी भी ग्रेप वाइन के ऊपर आपका वोट नहीं होना चाहिए, वोट अगर होना चाहिए तो गवर्नेंस की बुनियाद पर होना चाहिए। उसके हिसाब से नाजरीन, ये बड़ा अहम सर्वे है जो इस वक्त फिलहाल जो जितने भी अभी टाइम की कारकर्दगी रही है हुकूमत की, उसको रिवील करता है। हाल ही में नाजरीन जो सरकारी अफसरों के तबादले थे, उनकी तकर्रियां थी, इस्तीफे थे और मुअत्तली थी उनकी, तो इन सब मामलात के ऊपर जो एक बढ़ता हुआ इसका रुझान था, हुकूमती हलकों में तशवीश पाई गई थी इन सब चीजों को देखकर। और अब इसके बाद एज अ करेक्टिव मेजर ये तय पाया गया है कि सरकारी अफसरों को 6 माह तक प्रोबेशन पर रखा जाएगा। इस दौरान अगर उनकी कारकर्दगी तसल्ली बख्श रही तो उनको मजीद 2.5 ईयर्स या 2.5 साल का एक्सटेंशन दे दिया जाएगा। अगर तसल्ली बख्श नहीं रही तो वहीं से उसकी रिप्लेसमेंट आ जाएगी। यानी कि 6 मंथ्स का एक मिनिमम जो है वो हुकूमत की तरफ से सेट कर दिया गया है। पंजाब में भी सोर्सेज ये बताते हैं कि चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, क्योंकि हमें पता है कि वो वीकेंड्स कंसेक्यूटिवली पंजाब में गुजार रहे हैं, उनका इस लेवल का इंटरेस्ट है पंजाब के सूबे में गवर्नेंस को लेकर, तो ये कहा गया है चीफ मिनिस्टर को कि वो भी गुरेज करें कि जो इतनी हैप्पैज़र्ड और इतनी जल्दबाजी में जो तकर्रियां एक सामने आ रही थी और जो तबादले सामने आ रहे थे, उस चीज से उस पूरे एक ट्रेंड से गुरेज किया जाए। करियर डिप्लोमेट्स को एम्बेसडर्स लगाया जाएगा, दोस्तों को और सिफारशियों को नहीं अकोमोडेट किया जाएगा बहैसियत एम्बेसडर्स। ये भी बहुत बड़ा फैसला है जो हुकूमत की तरफ से किया गया है। और मुआशी सूरत हाल पर नाजरीन, पॉवर्टी का क्या हाल है, इन्फ्लेशन कैसी है, महंगाई की क्या शरह है, ये भी तमाम चीजें गवर्नेंस में ही आती हैं। और इनको देखते हुए सरमाया पाकिस्तान कंपनी, पब्लिक सेक्टर एंटिटीज जिनमें पीआईए है, स्टील मिल्स हैं, हमारे पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, एक्सेट्रा वगैरह, इन तमाम जो कंपनीज हैं जिनके खसारों के ऊपर कोई कैप नहीं था, कोई कंट्रोल नहीं था, उनके रिफॉर्म के ऊपर ये सरमाया पाकिस्तान कंपनी अब सोच विचार करेगी और ये तय किया जाएगा। याद रहे नाजरीन कि प्राइवेटाइजेशन का इसमें जिक्र नहीं है, फिलहाल रिफॉर्म्स की बात हो रही है और उनको दोबारा से अपने पैरों पर खड़ा करने की बात की जा रही है। किस तरह से किया जाएगा, इसके ऊपर ये कंपनी जो है वो बनाई गई है, तश्कील दी गई है, ये तमाम चीजें देखने वाली हैं। काफी सारी टास्क फोर्सेस हमारे सामने हैं, क्या वो एट द एंड ऑफ द डे डिलीवर करती हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है। और अब नाजरीन तमाम तवज्जो मरकूज है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अपकमिंग दौरों पर। सबसे पहले यूएई की बात कर लेते हैं, क्योंकि यूएई का दौरा उनका पहला बनता है इन दिस वीक। संडे को एक्सपेक्टेड है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान यूएई रवाना होंगे अपनी इकोनॉमिक मुआशी टीम के हमरा। यूएई के जो मिनिस्टर हैं सुल्तान अहमद अल जबर, उन्होंने फ्राइडे को भी एक मुलाकात की है एक डेलीगेशन के साथ प्राइम मिनिस्टर से, और जो बताया जा रहा है कि काफी चीजें वहां पर तय पाई गई हैं। ये नाजरीन 2 माह के दौरान दूसरा दौरा है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का यूएई में। क्या चीजें सामने आती हैं, और इस पूरी चीज का विजन यही है कि आईएमएफ तो आपके ऊपर बहुत संगीन किस्म की शराइत लगा रहा है कि अगर वो आपको कोई पैकेज देंगे तो उन चीजों को अवॉइड करने के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का विजन ये था कि दोस्त ममालिक की जानिब जाया जाए और उनसे फाइनेंशियल असिस्टेंस सीख की जाए। इसी के सिलसिले में सऊदी अरेबिया भी जो दौरा है वो हुआ, चाइना चीन का भी दौरा हुआ, अब यूएई का दौरा सामने आ रहा है। और साथ साथ फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी पहले से वहीं पर मौजूद हैं, उनकी भी मुलाकातें इस सिलसिले में जो हुई हैं वो भी बहुत अहम है। और जो मुआहदे हैं एक्सपेक्टेडली कल वो सामने आएंगे कि दोनों
ممالک نے کیا طے پایا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. اور ملیشیا کا ناظرین دورہ جو کہ 20 نومبر کو ہونے جا رہا ہے مزید اکنامک کوآپریشن کی بات کرتا ہے. پرائم منسٹر مہاتیر محمد سے 1-on-1 میٹنگ بھی ایکسپیکٹڈ ہے پرائم منسٹر عمران خان کی. دونوں جو لیڈران ہیں پرائم منسٹر مہاتیر محمد کے چارج ازیوم کرنے کے بعد یہ پہلا دورہ ہے جو کہ کسی بھی ملک کے لیڈر کا ہوگا ملیشیا میں. اور اسی طرح کی توقعات خاص طور پہ اکنامک پیکیج یا اکنامک اسسٹنس کو لے کر رکھی جا رہی ہیں ملیشیا سے. ایف ٹی اے بھی جو ہمارا ناظرین ہمارے ایف ٹی اے بہت کم ممالک کے ساتھ ہیں, ایک ان میں سے جو ملک ہے وہ ملیشیا بھی ہے. اور اس میں جو ایف ٹی اے ہے ہمیں فیور نہیں کرتا ہے, ملیشیا کو زیادہ فیور کرتا ہے. کیا اس قسم کی دیرینہ باتیں ہو پائیں گی اس دورے کے دوران؟ اسی طرح کا ایف ٹی اے چین کے ساتھ بھی ہمارا ہے جس کا ہم نے تذکرہ اپنے پچھلے پروگرامز میں بھی کیا تھا. کیا اس کے اوپر کوئی بات ہوئی یا نہیں ہوئی؟ سوفار سننے میں تو نہیں آئی, لیکن یہ بھی ایک ایسی چیز ہے جو ٹینشن بڑی سخت طرح سے مانگتی ہے. باقاعدہ آغاز کرتے ہیں ان تمام کلیدی معاملات پہ جن میں ہم گورننس کو اور آگے آنے والی معاشی پالیسیز کو ایک ساتھ لے کر چلیں گے. اور بہت پرٹیننٹ پینل میرے ساتھ تشریف فرمائے. پروگرام کے آخر میں فیڈ بیک نہ بھولیے گا سوشل میڈیا ہینڈلز پہ. فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائے, پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, سینئر رہنما ہے, فارمر ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی. بہت شکریہ کنڈی صاحب آپ کی تشریف آوری کا. اپوزیشن کا ناظرین بڑا گلہ بھی یہ رہتا ہے کہ پارلیمان کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا, تو ان سے اس بارے میں بھی بات کریں گے. ایمبیسڈر اسلم رضوی صاحب تشریف فرما ہے, فارمر ایمبیسڈر آف پاکستان اور کریئر ڈپلومیٹ ہیں, گہری نگاہ رکھتے ہیں ان معاملات پہ. بہت شکریہ ایمبیسڈر صاحب فار گریسنگ دا اوکیزن. اور آپ سے ہم لوگ ڈپلومیٹکلی مزید جانیں گے ان دوروں کے بارے میں اور ماضی میں کیا تعلقات رہے. اور آل دا وے فرام لاہور ہمیں جوائن کیا ہے سعید قاضی صاحب نے, سینئر اینکر پرسن ہیں, جرنلسٹ ہیں اور بے باک اپنی آراء کے لیے مقبول ہیں. بہت شکریہ قاضی صاحب آپ کی تشریف آوری کا, آل دا وے فرام لاہور. آپ سے مزید جانیں گے ان معاملات کے اوپر. اور ڈاکٹر سیمی بخاری ہمارا ساتھ دے رہی ہیں, ممبر نیشنل اسمبلی فرام دا پی ٹی آئی رولنگ پارٹی. سیمی صاحبہ بہت شکریہ آپ کی بھی تشریف آوری کا, اور آپ سے ہم مزید جانیں گے کہ حکومت اپنے ان ویژنز کو کیسے ان کی مینیفیسٹیشن کر پائے گی اور کیا ان کے آگے ارادے ہیں. باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. فیصل صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں. گلے تو سارے اپنی جگہ ہے, لیکن یہ چلیں یہ جو سروے ہے اس میں آپ کدھر فال کرتے ہیں؟ آپ اس 49% میں ہیں یا 27% میں ہیں یا آپ وہ 6% میں ہیں جو کہتے ہیں ڈونٹ نو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سرویز تو چلتا رہتا ہے, مختلف آرگنائزیشنز بھی کرتی رہتی ہیں اور اس پہ وہ بھی ہوتا ہے. ابھی تو حکومت کو 100 دن بھی مکمل نہیں بلکہ یہ مکمل ہونے والے ہیں. اور جس پارٹی سے میرا تعلق ہے, ہم جو 100 دن کا جو پی ٹی آئی کی حکومت نے, اس حکومت نے ٹارگیٹ دیا تھا کہ ہم 100 دن میں ہمیں دیا جائے, اور فرینکلی اسپیکنگ اپوزیشن نے 100 دن تو اس حکومت کو دیے بھی, لیکن جو ایشوز حکومت نے خود اٹھائے اس پہ جو ٹاک شوز ہوئے یا باتیں ہوئی وہ تو ہم نے اس کو ڈسکس کیا. 100 دن کے بعد ایک جامع پلان کے ساتھ ہم آئیں گے, ہم ایک پریس کانفرنس کریں گے, پارٹی لیڈرشپ ایک پریس کانفرنس کرے گی اور اس میں بتائیں گے 100 دن میں انہوں نے جو وعدے کیے تھے اور جو وعدے نبھائے ہیں انہوں نے, وہ سارا ہم اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک پراپر ہوم ورک کے ساتھ آئیں گے. یہاں پہ جو آپ نے سروے کی بات کی, اب اگر آپ دیکھیں انفلیشن کی آپ نے بات کی, مہنگائی کی آپ نے بات کی. جب اپوزیشن میں اسپیچز کرنا بہت آسان بات ہوتی ہے, لیکن جب آپ حکومت میں آتے ہیں اور جب آپ حکومت کی باغ دور سنبھالتے تو اس میں بہت سے ایشوز ہوتے ہیں. جیسے فائنانس منسٹر صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ تیل کی قیمتیں آپ جو ہیں وہ کم کریں, اتنی ہونی چاہیے, یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے. وہ چیز بالکل نہیں ہوئی, بلکہ چیزیں مہنگی ہوئی ہیں, پہلے کی نسبت بہت کافی مہنگی ہوئی ہیں. اور بہت آسان بات یہ ہوتا ہے حکومت میں آنے کے بعد ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی کہ پچھلی حکومت کا جو ہے ہمیں جو یہ چیز جو ہے ورثے میں ملی ہے. لیکن جب آپ حکومت میں آتے ہیں اور آپ کے پاس ایک مینیفیسٹو ہوتا ہے اور ایک چیز کرتے ہیں تو اس میں یہ چیزیں لوگ نہیں مانتے کہ وہ اپنی چیز کہی ہے. تو پھر تو ماضی کی جو حکومت تھی وہ بھی اسی طرح مہنگائی کر رہی تھی اور چلا رہی تھی, تو آپ بھی وہی چلا رہے ہیں, تو فرق کیا رہے گی آپ کے. اور جہاں تک ٹیم کی بات ہے, جس طرح آپ نے بات کی کہ ان کو پروبیشن جو بھی ہے, دیکھیں ٹیم تو اس وقت بھی اس حکومت کے پاس اس وقت بھی نہیں ہے. سرکاری افسران کا وہی میں کہہ رہا ہوں, دیکھیں سرکاری افسران جو ہیں وہ جس کی بھی حکومت ہو وہ ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ابھی بھی, اب یہ نہ ہو کہ 100 دن کے بعد یہ کہیں کہ ہمیں بیوروکریسی نے چلنے نہیں دیا. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, میجورٹی ٹیم جو ہے وہ پچھلی حکومت کی ٹیم ہے. اس میں بہت سی چیزوں پہ چینجز نہیں ہوئے, بہت سے آفیسر چینج نہیں ہوئے, وہی لوگ بیٹھے ہیں. وہ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہماری ساری ٹیم ہٹا دی ہے, جبکہ وہ تو انٹرم ٹائم میں بھی یہ کہتے تھے کہ اب ہمیں اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہوگا, سارے لوگ ہٹا دیے. نہیں, میرا نہیں خیال بنتا کہ ان کی ٹیم ہٹا دی گئی ہے, اور ہٹا بھی نہیں سکتے ہیں. دیکھیں آپ کو ایک آفیسر ہے یا ایک ڈی پی او ہے یا ایک ڈی سی ہے یا ایک کمشنر ہے, وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی جائے گا تو اسی
पोस्ट पे होगा, उसको आप वो तो नहीं कर सकते कि आप उसको हटा नहीं सकते। बहुत कम लोग हैं जिनको आप OSD बना लेंगे और जो OSD है उनको आप फील्ड दे देंगे। तो अब पता चलेगा 100 दिन के बाद ये क्या करते हैं। और सबसे बड़ी बात जो कल वो जा रहे हैं UAE और एक उसके साथ, तो पता चलेगा सऊदी भी गए, चाइना भी गए, अब UAE भी जा रहे हैं और साथ साथ जो है वो मलेशिया भी जा रहे हैं। लेकिन आप देखें कि माजी में भी हम जब अपोजिशन में थे और PTI भी अपोजिशन में थी, हमेशा हमने PMLN से ये गिला किया कि आप लोगों ने जो है अपोजिशन को आप ऑन बोर्ड नहीं लेते। और आज वही चीज़ हो रही है कि प्राइम मिनिस्टर ना पार्लियामेंट के सेशंस में आते हैं, ना अपोजिशन को या पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लेते हैं। दो मुल्कों के साथ आप हो आए हैं, आपने अभी तक नहीं बताया कि उस पर जो है क्या टर्म्स एंड कंडीशन है। हम तो पिछली हुकूमत को भी कहते हैं कि यार आप ये कर रहे हैं मुआहदे लोगों के साथ, मुख्तलिफ ममालिक के साथ, आप किस टर्म्स एंड कंडीशन पे कर रहे हैं बताएं। आज भी हमें टर्म्स एंड कंडीशन का कोई पता नहीं चल रहा कि चाइना के साथ क्या हुआ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सऊदीया के साथ क्या हुआ और क्या होमवर्क करके गए, क्या चीज़ आपने क्या उनको बताया। आजकल तो हुकूमतें आपको फाइनेंशियल कैश नहीं, आपको उनको प्रपोजल देते हैं। ठीक है डॉक्टर, क्या चीज बताइए। सीमी बुखारी से मजीद पूछेंगे, हम जा सकते हैं अभी एम्बेसडर साहब के पास। राइट, एम्बेसडर साहब के पास चलेंगे बिकॉज वी ऑल्सो हैव अ टाइम फॉर अ कमर्शियल ब्रेक। तो एम्बेसडर साहब आप क्या कहेंगे, क्या होने जा रहा है? ये UAE और मलेशिया के ट्रिप्स तो बड़े क्रूशल हैं, और ये आइडिया आपको कैसा लगता है कि दोस्त ममालिक से पहले जाके हेल्प ली जाए फिर IMF के ऑप्शन के पास जाया जाए? देखिए, जब ये हुकूमत आई है और कुछ सालों से हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज जो हैं और हमारी जो हालत है वो बहुत नाजुक थी, तो इनका PTI का फोकस रहा है कि इकोनॉमी को अपनी ठीक करें। तो जो भी सोर्सेज हैं, ख़ास तौर पे हमारे दोस्त जो हैं, सऊदी अरेबिया है, UAE है, चाइना है, तो पहले भी जाते रहे हैं उनकी मदद के लिए। तो इस बार भी हम उनके अप्रोच किया है कि कितना सपोर्ट कर सकते हैं। मगर जिस तरह गुंदी साहब ने कहा है कि सऊदी अरेबिया से जैसे हमको वहाँ पे हेल्प मिली है 6 बिलियन के टोटल, मगर उसकी क्या टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, क्या प्राइस है पाकिस्तान को देनी पड़ेगी। वो ज़रा ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन होने चाहिए, बताएं क्या हुआ। इसी तरह चीन का जो दौरा हुआ है तो वहाँ पे भी बातचीत हुई है, मगर उसके बाद देखने में आया है कि यहाँ से हमारे गवर्नर स्टेट बैंक एंड सेक्रेटरी फाइनेंस वगैरह गए हैं वहाँ पे डिस्कस करने के लिए क्या हमसे मदद मिल सकती है। उससे ये लगता है कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब गए थे तो उस वक्त हम लोग तैयार नहीं थे कि क्या हम किस एरियाज में और कहाँ से हम उनकी इमदाद उनकी तरफ से मिल सकती है। तो क्या नाम, चीन जो है पुराने जमानों से अब काफी तब्दीली आ गई है वहाँ पे। ये तो पिछले दौरों की बात होगी, पिछले दौरों की बात होगी, और इंस्टीट्यूशनलाइज हो गया है। उनको जो प्रपोजल्स होते हैं वो सिस्टम के थ्रू जाना पड़ता है, वो प्रोसेस के थ्रू जाता है। राइट, एंड व्हाट अबाउट द टूवर्स अहेड, इनके बारे में क्या एक्सपेक्टेशन है, कुछ मिलेगा? ये टूवर्स अहेड के लिए अब आप UAE का जो है अगेन उनके साथ हमारी आपको ताल्लुकात हमारे अच्छे रहे हैं। बीच के अंदर थोड़े बहुत पेमेंट की तरफ प्रॉब्लम हुए थे, बट उनके साथ भी यही तवक्को है कि उनके साथ डिस्कशन हो सकती है कि वो हमारी किस किस्म की हमारी मदद कर सकते हैं। स्पेशली जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है पाकिस्तान के लिए, जिस तरह सऊदी अरेबिया ने बात की है कि CPEC में वहाँ पे वो करेंगे और रिफाइनरी लगाएंगे, इनकी तरफ से लगाएंगे। और मैं ख्याल उनको साथ साथ एक हमको अश्योरेंस भी देनी होगी कि CPEC से उनकी तरफ कोई उनको फिक्र नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है दुबई अभी तो सेंटर है, आज UAE सेंटर है, दुबई पोर्ट। दुबई पोर्ट अब ये यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, राइवलरी होगी गवादर और तो शाहबाद से जिस तरह हमने कहा है कि सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है, इसी तरह दुबई के लिए भी इस किस्म की बातचीत होगी वहाँ पे। तो उनको जो भी पाकिस्तान हेल्प कर सकता है वो करेंगे। मलेशिया के लिए जो है खास तौर पे देखिए, मलेशिया और पाकिस्तान में कोई एक सिमिलैरिटी है एक किस्म की। वहाँ पे भी जो करप्शन जी, अब प्राइम मिनिस्टर जो थे उनको निकाला गया वहाँ पे, एंड वहाँ पे ह्यूज अमाउंट ऑफ करप्शन थी अक्रॉस उनकी पॉलिसी के अंदर, पॉलिटिशियन जो थे वहाँ पे।
تو مجھے ماضی میں نے دیکھا تھا کہ مہاتیر صاحب ایک انٹرویو دے رہے تھے، ان سے پوچھا گیا تھا کہ جی آپ نے یہ خود بھی کرپٹ پولیٹیشینس کو رکھ لیا ہے کیا نام اپنی نئی حکومت کے اندر، تو وہی کچھ یہاں پہ سملیرٹی بھی ہے کہ کچھ لوگوں جو الیجڈ ہیں کہ ان کے خلاف کرپشن ہے وہ بھی آ گئے ہیں. تو ان سے انہوں نے اس طرح ایکسپلین کیا کہ جی کیونکہ کرپشن جو تھی اتنی وائڈ اسپریڈ تھی اور جو ٹیلنٹڈ لوگ تھے، جو ایکسپیرئنس لوگ تھے، تو وہ کیا نام کم ہے وہاں پہ، تو اس لیے کیا نام ان کو رکھنا ضروری ہو گیا. مگر جو پہلے ہوا ہے وہ ہوا ہے، ہم ابھی میں نگرانی رکھیں گے. تو ایک طرف تو یہ ہوگا، دوسری طرف یہ ہے کہ ذرا سا میں کوئکلی ایک اور ایڈ کر دوں کہ وہاں سے آپ کو پتا ہے کہ ہمارا جو ہم یہ پام آئل منگاتے ہیں ہیوج اماؤنٹ ہائی ہو سکتا ہے. ایک ایریا جو ہو سکتا ہے کہ اگر ڈیفر پیمنٹ ہو جائے وہاں پہ جس طرح سعودی عربیہ کا آئل کی طرف سے، تو دیٹ از اے پاسبلٹی دیٹ دے کین ہیلپ. رائٹ، ٹھیک ہے. اس نوٹ پہ ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں، پھر ہم لوگ لاہور جائیں گے اور جتنے سوالات یہاں پر اٹھائے گئے ہیں کوشش کریں گے کہ وہاں سے جوابات ملیں. آفٹر دی بریک اسٹے ود اس. اپنی 30 دن سے بند زونگ سم واپس لگائیں اور 2 مہینے تک پائیں بالکل فری 4G انٹرنیٹ، زونگ منٹس اور SMS. بس ریچارج کے بعد *2244# ڈائل کریں اور پاکستان کی نمبر 1 ڈیٹا نیٹ ورک زونگ 4G کے ساتھ ریکنیکٹ ہو جائیں. ایک نیا آغاز، ایک نیا خاص زونگ 4G. ویلکم بیک. وہیں سے بات کو ریزیوم کرتے ہوئے لاہور کی جانب بڑھتے ہیں. ڈاکٹر سیمی بخاری، سب سے پہلے آپ کی طرف یہ جو سوالات ہیں ہم نے بہت دفعہ اس فورا پہ بھی اور مختلف جگہوں پہ اٹھائے ہیں. کیا خد و خال ہے ان تمام اگریمنٹس کی جو ہمیں چین اور سعودی عربیہ سے ملے ہیں، اور جو اپوزیشن کا گلہ ہے مسلسل طور پہ جو آپ کی طرف سے بھی کیا جاتا تھا کہ دین حکومت PMLN آن بورڈ لے اپوزیشن کو اور پارلیمان کو، وہ چیز یہاں مسنگ کیوں نظر آتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ہمارے دورے کر کے واپس آئے ہیں وزیر اعظم، ہمارے فارن منسٹر اور ہمارے انفارمیشن منسٹر بارہا پریس کانفرنس کر کے لوگوں کو، عوام کو انفارم کرتے رہے ہیں. اور ابھی 29 نومبر کو جیسے ہی 100 دن پورے ہوں گے کہ ہمارے وزیر اعظم خود باقاعدہ اعلان کریں گے اور سب کو معلوم ہو جائے گا کہ ہم نے 100 دنوں میں کیا پروگرام جو پیش کیا ہے اور آگے ڈائریکشن دینی ہے کہ آگے 5 سالوں میں ہم نے کیا کرنا ہے. اور الحمدللہ کہ ہم ابھی جس طرح سے کام ہو رہا ہے دن رات 16 گھنٹے سارے منسٹریز میں ہر بندہ کام کر رہا ہے اور کوئی چھٹی نہیں کی کسی نے. اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے جس طرح آپ نے گیلپ سروے میں بھی بتایا، اور میرے خیال میں عوام کو بہت گمراہ کیا گیا کہ بہت مہنگائی ہے اور یہ ہے وہ ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ جس طرح سے وہ معیشت ہمارے پاس ملی تھی ہمیں جو سال میں، تو تھوڑی بہت مہنگائی تو ہوگی، بجلی، گیس، پیٹرول مہنگا ہے تو سب چیزیں مہنگائی تو ہوگی، لیکن ہم نے آسٹیرٹی میئرز شروع کی، ہم نے اپنے اخراجات کم کیے اور ہمارے پرائم منسٹر نے پرائم منسٹر ہاؤس کو چھوڑا، اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسے میئرز ہم نے کیے ہیں. ہمارے اور ٹیکسز ہم نے کہا سب سے پہلے پرائم منسٹر نے کہا میرے سے شروع ہوں گے، میں دوں گا، سارے منسٹرز کی ہماری انکم پہ ٹیکسز لگیں گے اور اس طرح سے ہم نے اپنا ریونیو جنریٹ کرنا ہے ہم نے. اس کے بعد ہمارے جو ہمارے سعودی عرب سے دورہ ہوا وہ بہت کامیاب رہا، اس پہ ہماری کوئی ٹرم اینڈ کنڈیشن بارہا پرائم منسٹر نے بتایا کہ کوئی شرائط کے بغیر انہوں نے ہمیں بیل آؤٹ پیکج دیا. اس کے بعد ہم چائنا کا الحمدللہ بہت سکسیسفل دورہ ہوا، 15 MOUs سائن ہوئے بٹوین ڈفرینٹ اداروں کے درمیان، جس میں ہم نے ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، اس کے علاوہ
हमारे इंडस्ट्रीज हैं जिस पर हमारी उन्होंने एक्सपोर्ट्स हमारी उन्होंने डबल करने का हमसे इंडिया दिया है कि हमारी एक्सपोर्ट जो कि हमारी इस वक्त पाकिस्तान में अल्लाह ताला का दिया सब कुछ है, एग्रीकल्चर सेक्टर पे और एजुकेशन में स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम, हमने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के MOU साइन हुए हैं। इसमें ये नहीं कि सिर्फ हम उनसे लोन ले लेंगे और फिर उसको वापस उतारेंगे, लेकिन वो ट्रेड का साइन हुए जिसपे वो भी हमें हेल्प करेंगे, हम भी उनको हेल्प करेंगे, यानी ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हुई है, इकोनॉमिक कॉपरेशन जिसको कहते हैं। और इसके अलावा हमने हाउसिंग के प्रोजेक्ट्स का जो आपको लॉन्च किया है, हमने 50 लाख घर का मंसूबा, वो भी इंशाल्लाह ताला उसके 4 जगहों पे पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुके हैं। और इसी तरह हमने बहुत सारी जो गैर कानूनी राजी इसको कब्जे से छुड़वाई है उसको भी हम यूटिलाइज करेंगे घर बनाने के लिए। इसके अलावा सेहत में हर शोबे में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे काम हो रहे हैं और 100 दिन के बाद आपको 29 नवंबर को वज़ीर आज़म खुद ऐलान करके बताएंगे कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत डॉक्टर साहिबा जो ये एम्बेसडर साहब भी अभी एक बात फरमा रहे थे, उन्होंने कहा कि ये इम्प्रेशन जाता है कि तैयारी पूरी नहीं थी जब हम चीन गए थे। ये इम्प्रेशन एट लार्ज अगर मौजूद है तो इसकी क्या वजह है? क्या वाकई इस तरह की बात है कि तैयारी पूरी नहीं थी? देखिए जी, मुझे तो कहीं से ये नहीं लग रहा कि तैयारी नहीं थी। हमने 15 MOUs जो हमने साइन किए हैं और उसके बाद हमारे जो गवर्नर स्टेट बैंक और हमारे वो गए हैं कि बाकायदा हम जो एग्रीमेंट पे साइन हो जाएंगे, लेकिन हमारी पूरी तैयारी थी और हमारे पूरे आपको मैं जैसे कि कह रही हूँ चंद दिनों में आपको मालूम हो जाएगा कि क्या क्या हमने इकदाम किए हैं। और हर फील्ड में हर सेक्टर में एग्रीकल्चर हो चाहे वो इवन ये स्ट्रेटेजिक, क्योंकि हमारी पोजीशन ऐसी है, पीस और स्टेबिलिटी के लिए भी आर्म्स कंट्रोल के भी हमने साइन किए हैं। हर तरीके से हर लेवल पे हमारे जो है ना काम हुआ है, कोई ऐसी बात आप इल्जाम नहीं डाल सकते। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर ने खुद कहा कि कौम को मुबारक हो कि हम बहरानों से निकल आए हैं, लेकिन उसकी डिटेल फर्दर आपको मालूम हो रही थी और अब इंशाल्लाह ताला 100 दिन के बाद सब डिटेल सामने आ जाएगी। ठीक है, बैलेंस ऑफ पेमेंट का उन्होंने कहा था कोई मसला नहीं है। ये अपोजिशन मानती क्यों नहीं है? कुंडी साहब आप लोग मानते क्यों नहीं है? वो लोग कह तो रहे हैं बार बार कि कोई ऐसी चीज नहीं है। Why is the opposition being very stubborn on their issues? लेकिन मैं I'll ask you, मैं सईद काजी साहब की तरफ पहले जाऊँ। सईद काजी साहब, आपके पास क्या इनसाइडर्स हैं और बहुत चीजें जाहिर है हमारे सामने हैं। UAE और मलेशिया से अब कोई चीजें तय हमारी हो पाएंगी? देखिए, ये जो हमारी डेफर्ड पेमेंट है और ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट हम कर रहे हैं, बुनियादी तौर पे जो बुनियादी आपके जो चैलेंजेस हैं, ये जो पिछले हमारे 2 अदवार रहे हैं, ये जो हमारे पॉलिटिकल जो 2 अदवार रहे हैं जिसमें इकॉनमी को डीरेगुलराइज किया गया, इसमें हुआ क्या है? इसमें हुआ ये जो चैलेंजेस आज इमरान खान साहब को दरपेश हैं, लेट्स टॉक फ्रैंकली अबाउट देम। यहाँ ये हुआ है कि जो पॉलिटिकल पावर है और जो इकोनॉमिक माइट है वो एक हो गई है। यहाँ पे डीरेगुलेशन के नाम पे जितनी पिछली पॉलिटिकल एलीट थी उसने ज़राए पैदावार पे कब्जा कर लिया। उसका दूसरा नतीजा क्या निकला? नायाबाज कंप्रोमाइज, FIA कंप्रोमाइज, SECP कंप्रोमाइज, आपका कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फारग, सब कुछ फारग। अब क्या हुआ है? अब जब आपकी ये चीजें खुली हैं PTI के दौर में, तो हमें अंदाजा हुआ है कि ये जो पिछले 2 अदवार में जो कुछ हुआ है, यहाँ पे कार्टलाइजेशन हुई है, कार्टल्स बन गए हैं। यहाँ पे जो है जो एक सियासतदान की अगर 1 मिल थी तो अब 15 मिलें बन गई हैं, और जो रेगुलेटर था वो पूडल बन गया है। रेगुलेटर की औकात ही नहीं है कि वो पूछ सके। जरदारी साहब ने अपने इंटरव्यू में कहा कि क्या औकात है नैब के चेयरमैन की, मुझे पूछ सके। ये सारी चीजें अब हमारे सामने हैं और एक न्यू लिबरल इकोनॉमिक प्रोजेक्ट है जिससे इमरान खान और PTI लड़ने की कोशिश कर रही है, और इससे आप कैसे निकलेंगे? अच्छा, अब प्रेपरेशन की बात सुन लें। आपने 100 दिनों में क्या प्रेपरेशन करनी थी? अभी कल की बात है कि चाइना को वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके जो CPEC की असेसमेंट के लिए, क्योंकि पाकिस्तान में एहसन इकबाल साहब किसी को पता ही नहीं था, किसी को नहीं पता था कि CPEC में यहाँ से कितनी कार्गो गुजरनी है, कितनी यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट हो सकती है। अब ठेके सारे चाइनीज कंपनीज के पास हैं, छोटे ठेके सब लेट होंगे छोटे ठेकेदारों के पास, वो आपको पता है क्या मामला है। तो ये एक इतना मेहनत और इतना बड़ा क्राइसिस क्रिएट किया है आपकी 2 पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने, और जब हम इनसे बात करते हैं वो कहते हैं ओहो ये सारा हम बर्बाद हो गए क्योंकि 1980 में या 1970 में मार्शल लॉ लग गया था। अब हुआ ये है कि यहाँ पॉलिटिकल एलीट ने यहाँ की मैशत पे कब्जा कर लिया है, और आज क्या है प्रॉब्लम? आज एक ब्लैक इकोनॉमी क्रिएट की है इन्होंने यहाँ पे जो कि 70% है। इस ब्लैक इकोनॉमी का आप क्या करेंगे? आपके जितने इदारे हैं इसके सामने तकरीबन बेबस बैठे हुए हैं। ये मामला है
تو یہ ایشوز جو ہیں ٹنکرنگ سے حل نہیں ہوں گے. باقی رہ گی تیاری. کیا تیاری کرنی ہے آپ نے؟ 20% معیشت ٹوٹل رہ گئی ہے جو پیپلز پارٹی کے بس میں آئی. اس نے جناب 1994 کے جو آپ نے آئی پی پیز کے معاہدے کیے تھے آپ کو لے کے بیٹھ کے بیڑا غرق کر دیا. 1500 ارب روپیہ تو آپ نے ادھر دینا ہے. دوسرا کام آپ نے کیا کیا؟ ساری ڈیپینڈنس آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک پہ کی. اب آپ نے 1500 سے 1800 ارب روپیہ ان کا دینا ہے. آپ کے پاس ہے کیا؟ ورلڈ بینک آپ کو دیتا ہے ایک ڈاکیومنٹ, آپ آ کے فائنانس بل پڑھ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جناب ٹیکس لگائیں, آپ ٹیکس لگا دیتے ہیں. سو دس از اے ویری ویری گریو سچویشن. اور اس کو میرے خیال میں اتنی سطحی نظر سے ہم نہ دیکھیں. ہاں جائیں ملائیشیا سے کچھ ملتا ہے وہاں سے لے آئیں, چائنا سے ملتا ہے وہاں سے لے آئیں, مگر یہاں آپ کو بیسک بنیادی ریفارمز نہیں کہوں گا, انقلابی تبدیلیاں کرنی پڑیں گی, ورنہ یہ اشرافیہ کے قبضے میں رہے گا اور کل آپ کو کہیں گے آپ کے بالکل برابر ڈاکٹر سیمی بیٹھی ہیں, ان کو بھی آپ بتائیں کہ یہ تو اگر ہم مزید قرضے لے رہے ہیں پچھلے قرضے اتارنے کے لیے جیسے آپ نے فرمایا, تو یہ تو وہی وشیش سائیکل ہے, یہ دوبارہ چلتا رہے گا, ہم اس سے کب نکلیں گے؟ دیکھیں یہ جو قرضے ہیں آپ کے, اب پوری دنیا میں میں آپ کو بتاتا ہوں. فرانس میں ایک موومنٹ ہے, وہاں پہ انہوں نے, یا میں آپ کو 2008 ایکواڈور کی مثال دیتا ہوں. وہاں ایک ڈیٹ کمیشن بنا, اس ڈیٹ کمیشن نے جو وہاں پہ پریزیڈنٹ تھے رفیل کرویا, انہوں نے کہا کہ حضور ہم نے آپ کو جو ہے $1 نہیں 33 سینٹس دینے ہیں, صبح یہ دکانیں بند کریں. اور میں آپ کو 2008 کی بات بتا رہا ہوں, اور وہ ایک ایکواڈور کی بات بتا رہا ہوں, چھوٹا سا ملک ہے لیٹن امریکہ کا, اس کے پاس کوئی ایٹم بم وغیرہ بھی نہیں ہے, تو اس نے ان کی دکان بند کرا کے ان کو باہر نکال دیا. تو یہاں اسی طریقے سے ارجنٹائنا میں ہوا, اسی طریقے سے جو بہت بڑی تبدیلی آئی وہ آپ کی آئی بولیویا میں, جہاں پہ ایوو موریلس جو ہے اس نے اتنا بڑا ٹرن اراؤنڈ کیا, ان کے ساتھ معاملہ کیا, عالمی سیٹوں کے ساتھ معاملہ کیا, انہیں اوقات میں رکھا. مقامی جو آپ کے کارٹلز تھے اور جو بلیک منی والے تھے ان کو جو ہے ان کو ڈیفیٹ کیا اپنے ووٹ اور اپنی عوام کی طاقت سے. آپ ایران دیکھ لیں, آپ دور کیوں جا رہے ہیں؟ آپ ایران دیکھ لیں, ڈسپائٹ سینکشنز انہوں نے اپنے آپ کو کیسے بنایا ہے, ہم تو ان سے نہیں سیکھ سکے, آپ تو دور کی بات کر رہے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہاں کا سب سے بڑا مسئلہ یہاں کے حکمران طبقہ ہے. یہ اور جو سلوشن ہے وہ اس کے بیان ہے. اس کے اندر آپ اگر ٹنکرنگ کریں گے تو یہ کل یہ ثابت کر دیں گے ماشاءاللہ آپ کو کہ جناب دیکھیں کس طرح آپ. مجھے یہ بتائیں, ابھی تک ہم سے یہ نہیں پوچھ سکے کہ چائنیز کمپنیز کے ساتھ ہمارے جو بجلی کے معاہدے ہوئے ہیں, میں پڑھ رہا تھا وہ 34% ریٹ آف ریٹرن ہے. انہوں نے پیپلز پارٹی نے جو کیے تھے وہ 17 سے 18% تھے. اس نے اس ملک کی کمر توڑ دی. آج آپ اس ساری ریاست کی دولت کو ان کے منافعوں کے بلیک ہولز میں ڈال بھی دیں تو ان کے پیسے پورے نہیں ہو سکتے. 1500 ارب روپیہ جو ہے آپ کا اس وقت تقریباً سرکولر ڈیٹ بنا ہوا ہے, اور یہ چوری ہے سیدھی سیدھی. اس میں آپ کا جو یہ ہے جیسے آپ کیپیسٹی پیمنٹ کہتے ہیں, یعنی لوڈ شیڈنگ کے پیسے لیتے ہیں ہم سے. رائٹ ٹھیک ہے, یہ باتیں ہم کھل کے کر نہیں سکتے تو ان کو پکڑیں گے کیسے؟ کنڈی صاحب یہ تو بڑی سنگین باتیں ہیں, اور ظاہر ہے اگر کچھ ذہنوں میں یہ ہیں تو ان کی وجوہات بھی ہیں, کیونکہ ہماری ہسٹری وہی چیزیں ریپیٹیٹو ہیں, ایسا کوئی ریپیٹ سائیکل لگا ہوا ہے جیسے کیسٹ چلتی ہے. دیکھیں پہلے تو میں قاضی صاحب کے جواب دوں. قاضی صاحب نے تو بڑی لمبی ایک چارج شیٹ میں اپنی حکومت کو کہوں گا, باقی تو جو ہوں گے خود ہی کہیں گے, بڑی لمبی چارج شیٹ دے دی کہ ہم نے بڑے غلط کام کیے ہیں. تو یہ حکومت آ گئی ہے, بتائیں ہم نے کون سے غلط کام کیے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں آج پتہ چل رہے ہیں FIA, SECP, CCP, ان کو پتہ چل رہا ہے, ہمیں بھی. دیکھیں ان کو اس وقت نہیں پتہ چل رہا تھا 45 روپے تیل کی قیمت, یہی فائنانس منسٹر کہتا ہے 45 روپے تیل کر لیں, یہ چیز یہ کر دیں. اب آگے کہتے نہیں ہمیں تو ورثے میں چیزیں مل گئی ہیں. ان کو اور پتہ. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ آپ بالکل احتساب کریں, کراس دی بورڈ کریں, جس پارٹی کا جو بھی ہوگا اس کو آپ سزا دیں, لیکن یہ نہیں کہ آپ کے بغل میں جو بیٹھے ہیں وہ سارے جو ہیں وہ فرشتے ہیں اور جو باقی اپوزیشن والے ہیں ان کو آپ سزا دیں. انہوں نے زرداری صاحب کی بات کی, وہ اس لیے کی کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. آج آپ دیکھیں کہ پنجاب کی VC نے جو کل اسٹیٹمنٹ دی اور انٹرویو دیا TV پہ, اس نے کیا بتایا کہ کس قسم کا تشدد ہو رہا تھا. کیا وہ سیاسی بند ہے؟ اس نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ اپنے مجاہد کامران صاحب نے جو ٹی وی پہ آئے, وہ تو چیف جسٹس صاحب نے ان کے لیے ان کے حق میں وہ موضوع دیا تھا. اب مطلب ہے کہ یہ چیزیں اگر یہاں تک ہیں تو آپ کیسے مطلب ہے کہتے ہیں کہ نیب جو ہے وہ آزاد ہے. آپ کہتے ہیں کہ فلاں بندہ اتنے لوگ پکڑے جائیں گے, صرف حکومت کے لوگ جو ہے وہ نہیں پکڑے جائیں گے, اپوزیشن لوگ جو ہے وہ پکڑے جائیں گے.
भाई आपके पास जो लंबी चार्जशीट लोगों की है और आपके साथ बैठे हुए हैं और एडवाइजर भी बने हैं, वजीर भी बने हैं, सब कुछ है, वो सारे ठीक है, राइट। अभी मैं आता हूँ भी आते हैं जो इकोनॉमिक उन्होंने कहा है कि डैमेज किया है, आईपीपीज को आपने ठेके दिए, जो कीमतें लगाई हैं उसकी। देखिए आप लेके आ जाए ना, आप पार्लियामेंट में ले आए या आप जाएं उसके ऊपर केस बनाए, अगर हमने गलत काम किया मैं बता दें अपने गलत काम किए हैं, आप बता दें कि ये गलत काम है और आपको उसी सजा मिलेगी। आप मुझे बताएं कि वो टर्की का जो जहाज का मकसद था, कितने साल बाद जो है आप उसके जो है आपने उस वक्त की चीफ जस्टिस ने एक्शन लिया था, उसके बाद क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, उल्टा आपको पैसे देने पड़े। आपके फायदे के लिए आया था, उल्टा आपको नुकसान देके गया कि आपने। देखिए ये चीजें आप जाके कम से कम इसको प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करें। हम पहले कह देते हैं उसको एक बंदे पे इल्जाम लगा लेते हैं, उसको मुलजिम बना लेते हैं, बाद में पता चलता है कि वो जो है वो कोई चीज नहीं है, बरी हो जाते हैं। अब जो आप MNA साहब बैठी है सईद बुखारी साहब, उन्होंने बड़े चीज का कोई महंगाई तो हुई नहीं है, ये कहते हैं आम लोगों को महंगाई तो हमने की, लेकिन आम लोग और गरीब लोगों पे इस पर असर नहीं है। इनकी डेफिनेशन पता नहीं आम और गरीब बंदे क्या, वो बात नहीं है। दूसरी बात ये कि इन्होंने कहा कि हमने 15 के लगभग 15 MOUs हमने किए हैं। कोई एक इंपॉर्टेंट MOU तो बता दें कि इस चीज के लिए हमने किए, नाम कर, ये तो एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है। 15 MOU किया, भाई आपने क्या किया बताएं तो सही ना। 15 में से 5 बता दें क्या किया आपने। एग्रीकल्चर की बात ये कर रही है। अभी जो है मिल ओनर्स हर पार्टी में, इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी में बैठे हैं, मिल के वो बैठे हैं, इनकी पार्टी में बैठे हुए हैं ओनर्स माफिया बैठे हुए, ठीक है ना जी। अब मिल वालों ने लिखा है इस हुकूमत को कि आप गन्ने का रेट 120 रुपए फी मंद कर दें। आप बात कर रहे हैं जमींदारों की, काश्तकारों की, और अभी कर दिया ना। अब 120 कह रहे हैं तो 130-40 तक चले जाएंगे। आप जो है जमींदारों का कमर तोड़ने के ऊपर आ गई हैं। तो आप कह रहे हैं कि जी हम एग्रीकल्चर में ये करेंगे। आपने एग्रीकल्चर पता है, अब कह रहे हैं कि हमने कौन आप भाई बताए वज़ीर आज़म ने कहाँ पर स्पीच की है पार्लियामेंट में, हमें कौन क्या बोल लिया। पहले वजीर जो है आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने कहा कि देयर आर नो फ्री लंचेस। हम सऊदीया गए, बड़े सख्त शराइत थे, उसके बाद अचानक पता नहीं कोई वो आ गया, इनकलाब आ गया कि जी हमें सब कुछ फ्री में मिल गया। इनकलाब तो आया है वैसे। मैं कह नहीं रही हूँ, लेकिन इनकलाब आया मतलब है कि आपको there has been one event। इनको फ्री सब कुछ मिल गया, सऊदीया से भी, इनको चाइना से भी फ्री मिल गया। अब ये कह रहे हैं हम चाइना में जो इनके साथ हुआ है, चाइना में इनके साथ जो हुआ सबको पता है, ये ना बताएं, हमें सबको पता है कि चाइना में इनके साथ क्या हुआ है। ठीक है, एक ब्रेक के जानिब जाते हैं और फिर जब वापस आएंगे तो पूछेंगे जी कि कहाँ पर क्या हुआ है और आगे क्या होने वाला है, खासतौर पर मलेशिया और UAE के कॉन्टेक्स्ट में। मिंबर तेरा अर्श बरी या रहमतुल आलमीन, या रहमतुल आलमीन। एक बद्दुआ कर मस्जिद नबी में पेशाब करने लगा तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को उस बात से रोक दिया कि वो उसके साथ सख्ती करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जगह की सफाई की और उस बद्दू की इस्लाह फरमाई। या रहमतुल आलमीन, या रहमतुल आलमीन। जी वेलकम बैक। एम्बेसडर साहब, आपकी इजाजत से पहले अगर हम लाहौर चले जाएं ताकि ये जो एक टग ऑफ वॉर है इसमें हम लोग कोई कंक्लूसिव बात कर सकें। डॉक्टर सीनी वो कह रहे हैं 15 MOUs हुए और ये बात वैसे सही है कि MOUs में और एग्रीमेंट्स में बहुत फर्क होता है। MOUs में तो काफी दफा फॉलो अप भी नहीं होता। तो अगर इनको कोई रेफरेंस के लिए इनको आप कोई MOU बता दें या एग्रीकल्चर की जैसे आप बात कर रही हैं एग्रीकल्चर का बता दें, और पार्लियामेंट में डॉक्टर सीनी इटसेल्फ कोई डिबेट नहीं हुई है इस मौजू के ऊपर। बेशक आप वजह फरमा रही हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके बताया गया, बट नॉट इन द पार्लियामेंट।
دیکھیں جی ایکچولی پارلیمنٹ میں تو انہوں نے موقع نہیں دیا. یہ ہمیشہ سے جب بات کام کی شروع ہوتی ہے تو یہ ادھر سے غلط قسم کے الفاظ اور غلط قسم کے خطاب شروع ہو جاتے ہیں جس سے پھر ٹائم اس میں زیادہ ضائع ہو جاتا ہے. تو بہرحال میں یہ بتانا چاہوں گی کہ ہم نے ایگریکلچر سائٹ پہ جو ہے نا گیس کی اور بجلی کی سبسڈی دی ہے, جس کے نتیجے میں آپ نے سنا ہوگا فیصلہ آباد میں 100 سے زیادہ ملز اپنا جو بند پڑی تھی وہ کھل گئی ہیں اور کام شروع ہو گیا ہے. ایکسپورٹ انڈسٹری کو ہم نے خاص طور پہ گیس اور بجلی کی سبسڈی دی ہے, اور ایگریکلچر سائٹ پہ اور چائنا کے ساتھ بھی ہمارا ایک یہ ایکسپورٹ کو ڈبل کرنے کا MOU سائن ہوا ہے. اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام ہمارا سائن ہوا ہے کہ ہم نے ہمارے 25,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹس وہاں جاتے ہیں پڑھنے, تو ہم نے یہ کیا کہ ہم ان کو جو دے رہے ہیں ریونیو وہ ان کے اسٹوڈنٹس بھی آئیں گے. ہمارے پاس بھی بہت ٹیلنٹ ہے, تو اس سے بھی ہمارے پاس ہم نے آپس میں نے بتایا نا میوچل ہم نے ٹریڈ کی باتیں کی ہے. یہ نہیں کہ صرف ہم قرضوں پہ انحصار کریں, اور دوسری مہنگائی جو ہوئی ہے اور دوسرے ہم نے قرضہ ہم IMF کے پاس بالکل نہیں جانا چاہتے تھے, لیکن مجبوراً ہمارے فائنانس منسٹر نے آپ کو بارہا بتایا کہ ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو آخری IMF کا پروگرام ہوگا کہ ہمیں مجبوراً جانا پڑا, کیونکہ اس وقت جتنے قرضے اللہ کرے ان کو اتارنے کے لیے ہمیں بھی لینے پڑ رہے ہیں. ہم نے بہت کوشش کی کہ ہمیں یہ قرضے نہ لینے پڑے, اور فرینڈلی کنٹریز کے ساتھ اسی طرح جو ملیشیا. اچھا ڈاکٹر سیمی, ہمارا FTA چین کے ساتھ بہت برا ہے, اور پچھلی حکومت میں بالکل اس بات پہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کا قصور ہے کہ انہوں نے کبھی اتنی ہمت ہی نہیں کی کہ وہ چین کو بولے کہ FTA ہمیں جو ہے وہ ہمارے خلاف ہے اور چین کو فیور کر رہا ہے بہت کھلا ہماری انڈسٹریلائزیشن کو ختم کر دیا اس نے. کیا ایسا والے سے کوئی بات ہوئی اس مرتبہ؟ جی بالکل انشاءاللہ وہ بھی ہوگی, کیونکہ ہم نے جو انہوں نے تو زیادہ جو سی پیک کا جو منصوبہ تھا وہ چائنا کو زیادہ فائدہ پہنچا رہا تھا, اور پاکستان کو بالکل اس کا کوئی اتنا خاص فائدہ نہیں ہو رہا تھا. لیکن اب ہم نے جو سائن کیے ہیں اس کے مطابق ایکول اپرچونٹی دونوں سائڈ پہ ملے گی, اور میوچل کوآپریشن سے سارے کام ہوں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا یہ چند دنوں میں آپ کے سامنے ساری کھل کے باتیں سامنے آ جائیں گی, کیونکہ ڈیٹیل جو ہے نا ابھی آپ کو خود پرائم منسٹر 100 days کے اعلان کریں گے سارا. ٹھیک ہے. یہ کنڈی صاحب پوچھا کون سا پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں جس میں میوچل کوئی کوآپریشن ہے دونوں کی؟ سی پیک کی پروجیکٹ ہے نا وہ تو سی پیک میں ہی کوئی اگر رد و بدل ہو. چلو وزیر اعظم PSDP کٹ آپ لگا رہے ہیں میڈم سی پیک کے منصوبوں پہ؟ ہمارا اپنا جو PSDP ہم ان پہ لگاتے ہیں ان پروجیکٹس کے اوپر, از دیر اے کٹ آن دیٹ؟ جی ابھی اس کی ڈیٹیل آپ کو چند دنوں میں پتہ چل جائے گی, میں اب سب کچھ بتا نہیں سکتی. اوکے ٹھیک ہے. سعید قاضی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ الزام پہلے لگ جاتا ہے اور وہ پھر ثابت بعد میں ہوتا ہے, اور یہ جو ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کے بارے میں انہوں نے گلا کیا ہے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ واقعی یہ ون سائیڈڈ ہے؟ ایک اس کی تاریخ یقیناً ہے, اور پیپلز پارٹی اس کی بہت بڑی جو ہے وہ وکٹم بھی رہی ہے, لیکن ہمیں حقیقت اور سچ اور جھوٹ کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے. ابھی انہوں نے بات کی کہ کوئی پارلیمان میں لے کے آئے یا نہ آئے, مگر میں نے بڑی مشکل سے یہ معاہدے جو ہے 94 والے نکالے تھے فائنانشل ٹائمز کی ایک 2012 کی ایک سٹوری میں سے. میں ابھی آپ کو اس کی تفصیل بتا دیتا ہوں. انسان سر یہ گلاس سامنے رکھا ہوا ہے, سر پہ مارنے کو دل کرے گا کہ وہ کیا معاہدے تھے کہ 2080 کا کولیٹرل ہے, 80% بینکوں سے لینا ہے, بینک کی ڈیٹ سروسنگ پاکستان کی ریاست کرے گی, اس کے بعد کیپیسٹی پیمنٹ ہوگی, اور کیپیسٹی پیمنٹ میں جو ہے اگر 100 روپے کی بجلی بن سکتی ہے اور 50 روپے کی بن رہی ہے تو آپ کو 100 روپے دیا جائے گا. یعنی اس وقت ہیزل اولیری آیا تھا یہاں پہ, اور آپ کا وابدہ ایک مثالی ادارہ تھا جسے آپ نے ان بنڈل کیا. وابدہ نے اپنے پرائیویٹائزیشن سے پہلے $23 بلین کے پروجیکٹ کیے, ایک بھی وقت سے لیٹ نہیں ہوا, ایک بھی جو ہے اوور رن نہیں ہوئی کاسٹ اس کی. تو بنیادی طور پر یہ جب سے ڈی ریگولیشن کی ہے ہماری ان پارٹیوں نے, جو کہ پہلے یہاں پہ سوشلزم کا نام لیتی تھی, روٹی کپڑے کا نام لیتی تھی, جب یہ اس طرف آئی ہیں اور واشنگٹن کنسنسس کے تحت انہوں نے سیاست کرنی شروع کی ہے, اس دن سے ہم بھکاری بن گئے ہیں. سر پہ $92 بلین کا جو ہے قرضہ ڈال کے وہ بھاگ گئے. خیر سے اسحاق ڈار صاحب آدھا یہ ڈال گئے تھے. تو یہ بیسیکلی دس میکس واز کریٹڈ. میں یہ نہیں کہتا کہ اس میں رول نہیں تھا, مارشل لاء کا رول تھا, اور سب سے گندا رول تو مارشل لاء کا یہ تھا کہ اس نے اپنے دور میں طالبان بنائے, مسلم لیگ نون بنائی, اس کے بعد اس نے جو ہے یہ MQM بنائی. اس کو ہم بالکل ڈینائی نہیں کرتے. مسئلہ یہ ہے کہ جب اب سویلین اقتدار آ گیا ہے تو انہوں نے اس کو انڈو کرنے کے لیے کیا کیا ہے. آج تک انہوں نے 2 ادوار میں ضیاء الحق نے جو اپنی ڈالی تھی اس میں کانسٹیٹیوشن میں, اس کا نام لکھا ہوا ہے ابھی تک, وہ تو آپ نے نکالا نہیں. 62 63 پڑی ہوئی ہے. پیپلز پارٹی نے کوشش کی نکالنے کی, مگر اس کی وکٹم بنے مسلم لیگ, وہ نہیں نکالے. نیب کے قانون کو ٹھیک نہیں کیا, اور
आपने बजाय इक़्तिदार माशी जो मैशत है इंसान की उसको सवाल करने की बजाय जिन बातों को गिना अपोजिशन अब करती है वो जब खुद इक़्तिदार में होती है तो उसको पार्लियामेंट में जाके उन मामलात को हल नहीं किया जाता है। मैं फैसल करीम कुंडी साहब का लास्ट रिमार्क इस बात पे मांगूंगी, लेकिन बिफोर दैट एम्बेसडर साहब क्या कहेंगे आप? अभी कुछ एक्सपेक्ट किया जाए? यूएई मलेशिया तो हमारे साथ हैं और आईएमएफ को हम अवॉइड कर पाएंगे इन तमाम ऑप्शंस के पास जाके, गिवन कि हमें यूएई और मलेशिया से भी कुछ मिल जाता है? तो देखिए, आईएमएफ की टीम की विजिट से पहले अपने फाइनेंस मिनिस्टर्स ने कहा था कि हमारी कोई बैलेंस ऑफ पेमेंट का कोई जरूरत ही नहीं है उनको, और फिर वी आर हैविंग अ मीटिंग और अब 6 बिलियन की बात की थी कि इससे जितना कम हम उनसे लेंगे तो कंडीशनैलिटीज जो वो इम्पोज करेंगी वो सख्त नहीं होंगी, कम होंगी। अब मैं अखबार में पढ़ रहा था कि अब कहा गया है कि हम चाहते हैं कि उनसे एक लार्ज पैकेज लिया जाए, इसलिए कि जो उनसे टर्म्स एंड कंडीशंस हमको मिलेंगी वो बेहतर है बनिस्बत जो हम अपने दोस्त मुल्कों से हम जो पैसे ले रहे हैं। तो आईएमएफ से बेहतर मिलेंगी एज कम्पेयर टू फ्रेंडली कंट्री? जी, फ्रेंडली कंट्री, ये क्योंकि उनकी अभी तक कोई टर्म्स पता नहीं है, ये डॉन की न्यूज है जो मैं आपको वहाँ पे बता रहा हूँ। और इसी तरह उन्होंने जो कुछ स्टेटमेंट्स वहाँ पे दी हुई हैं कि हम कैसे जो है 2-3 एरियाज हैं जिस तरह एनर्जी है कि वहाँ से उसको कैसे हम हल करेंगे। आपको पता ही है कि इतने सारे 900 बिलियन रुपीस का जो है वो चल रहा है, लिटिगेशन चल रही है, 1.3 ट्रिलियन की वो चल रही है। इसी तरह के आप रेवेन्यूज कैसे बढ़ाएंगे, टैक्स कैसे बढ़ाएंगे, अभी तक क्लियर पॉलिसी नहीं देखने में आई है कि किस तरह बढ़ाएंगे। यस, एक मेजर उन्होंने चीज जो की है वो जो सेपरेशन कर दी है क्या नाम FBR की फ्रॉम पॉलिसी क्या नाम मेकिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, तो दैट विल बी हेल्पफुल, डेफिनेटली विल बी हेल्पफुल हियर। मगर आप रेवेन्यू जो कैसे एक्स्ट्रा जनरेट करेंगे, पहले ये था नया कैसे लाएंगे, कैसे जी उन्होंने कहा है कि जी ठीक है हम उनको मॉनिटर करेंगे, देखेंगे कि ट्रैवल कितना करते हैं, गाड़ियाँ कैसी हैं वगैरह वगैरह। मगर मे बी यूएई में जो वहाँ पे गए शायद ये भी इशू आ जाए कि इतने सारे लोगों ने वहाँ पैसे उनकी शायद डिटेल्स वगैरह चाहिए हो, इट माइट बी रेज, ये भी हो सकता है कि वहाँ पे उन्होंने आइडेंटिफाई किया है उसके लिए भी परसूट शायद करें वहाँ पे। तो देखिए बेसिकली जो हमारा हुकूमत का जो है पीटीआई का जो मसला था एक फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट का मसला था, और इसके लिए काफी एरियाज कवर करते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे बड़ा पॉलिसीज होता है। आप प्राइम मिनिस्टर गए हैं और तकरीरें की हैं कि हम बड़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट पाकिस्तान में देंगे, और फिर सब प्रीवियस वन भी कहते रहे हैं। मगर अगर आप नेबरिंग कंट्रीज में देखें, दूसरी कंट्रीज में देखें, पॉलिसीज का एक तो है खासतौर पे चाइना जो कंसर्न है, हमारे यहाँ जो है पॉलिसीज होती है एड हॉकिज्म होती है, लॉन्ग टर्म नहीं होती है। चाइनीज की पॉलिसी 10 साल 20 साल 50 साल, बल्कि मैं बताऊं देयर इज नो नेशनल पॉलिसी एज वेल, यू विल एग्री। मैं बिकॉज ऑफ द लिमिटेशन ऑफ टाइम, असलम साहब मुझे प्लीज अलाउ कीजिएगा, मैं फैसल साहब का लास्ट मिनट है, इफ आई कैन जस्ट हैव अ रिस्पॉन्स फ्रॉम हिम। फैसल साहब, ये जो डीरेगुलेशन वाले मामलात थे, बाकी बात जो भी है, लेकिन पार्लियामेंट में आप जब होते हैं तो आप इन मामलात को क्यों हल नहीं करते हैं? ना अकाउंटेबिलिटी लॉ आपने दोबारा रिविजिट किया, ना 62, 63 को आपने विजिट किया, और इनसे सबसे ज्यादा आपको ये एतराज होता है। देखिए इन्होंने बात की, जब हम हुकूमत में थे हम ये चीज करना चाहते 18 अमेंडमेंट में, हम अकाउंटेबिलिटी को भी वो करना चाहते थे, 62 को भी करना चाहते। उस वक्त जो है PMLN नहीं करना चाहते थे, जिसका शिकार आज ये हो गए। ये शायद चाह रहे थे कि यार ये हमारी हुकूमत आएगी और हम इसको इस्तेमाल करेंगे, और आज ये खुद का शिकार हो चुके हैं। तो ये चीज है जो करना चाहते हैं। मोहतरमा ने बताया कि जी हम जो है वो MOUs बाद वज़ीर-ए-आज़म साहब बताएंगे, लेकिन इनका ये भी बताया कि पार्लियामेंट की ये बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट के स्पीकर और चेयरमैन सेनेट जब वज़ीर-ए-आज़म के पास जाते हैं वो पीटीआई की शिकायत करते हैं कि वो हाउस नहीं चलने देते, उन्हें अपोजिशन की शिकायत कभी नहीं की अपोजिशन नहीं चलने देती। तो ये हुकूमत का काम है कि पार्लियामेंट को जो है दोनों हाउसेस को और हाउस एंड ऑर्डर रखें। ठीक है वाइल इसी जो है नोट के ऊपर हम वाइंड अप करेंगे। आज आप फीडबैक जरूर दीजिएगा कि प्रोग्राम आपको कैसा लगा। फैसल करीम कुंडी साहब ने हमारा साथ दिया था, एम्बेसडर असलम रिजवी ऑल द वे फ्रॉम लाहौर, सईद काजी साहब और डॉक्टर सीमी बुखारी साहिबा। वेरी ग्रेटफुल टू ऑल द पैनलिस्ट और पार्टिसिपेंट्स। नाज़रीन, वाकई मसाइल हमारे बहुत कलीदे हैं, लेकिन हम जो उम्मीद रखते हैं वो यही रखते हैं कि ये वंस एंड फॉर ऑल की स्ट्रैटेजी हो। ये जो रिपीट का एक विशेष साइकिल है, इससे हम लोग खुदारा बाहर निकल पाएं और पार्लियामान चाहे अपोजिशन हो या चाहे हुकूमत हो, इसमें अपनी ड्यू रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा करें। देखने का शुक्रिया। जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज।